बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पहली बार पाकिस्तान की मुअज़्ज़ज़ अदलिया ने अपने पेट से कपड़ा उठा दिया। पाकिस्तान में इंसाफ बिक रहा है, जो जितनी बड़ी बोली लगाएगा उसके हाथ फरोख्त होगा। पहली बार काजी फायज ईसा ने हकायक से पर्दा उठा दिया। इंपोर्टेड हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो गई। वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तानी अवाम चीख चीख कर चिल्ला कर थक गई कि पाकिस्तान के अंदर अदलिया की जानिब से किए जाने वाले फैसलों में इंसाफ को बेचा जा रहा है। इमरान खान और पाकिस्तानियों की जानिब से हालिया दिनों में पाकिस्तानी अदलिया के हालिया फैसले पर जो सवालात उठाए जा रहे थे, अब खुद ही मुअज़्ज़िज़ अदलिया की जानिब से इसका जवाब दे दिया गया है। लेकिन यह जवाब दिया गया है जस्टिस काजी फायज ईसा की जानिब से। ये बात शायद किसी और तनाजुर में हो या किसी और सेंस में उन्होंने ये बात की हो, लेकिन हकीकी मानों में उनकी बात हरफ ब हरफ सच है कि पाकिस्तान के अंदर इंसाफ की बोली लगती है और जितनी बड़ी कोई कीमत अदा करता है उसी के हाथों इंसाफ को फरोख्त कर दिया जाता है। गुज़श्ता 8 हफ्तों के दौरान पाकिस्तान के अंदर इंसाफ, कानून और आइन का जो मजाक उड़ाया जा रहा है, इसकी मिसाल माजी में नहीं मिलती। जिस तरह से गुज़श्ता रोज जमशेद दस्ती की जानिब से पाकिस्तान के अंदर हालिया दिनों में अदलिया की तरफ से किए जाने वाले फैसलों को प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुकम्मल तौर पर एक्सपोज और नंगा किया गया, उसके बाद जमशेद दस्ती के साथ क्या हुआ वो भी तमाम चीजें आपके सामने हैं। लेकिन आज जो पाकिस्तान की मुअज़्ज़िज़ अदालत के चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की जानिब से रिमार्क्स दिए गए हैं, ये उन्होंने नाकिस तफ्तीश पर DIG इन्वेस्टिगेशन मर्दान को तलब करने पर दिए गए, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इंसाफ बड़ी बोली देने वालों के लिए बिक रहा है और यही बिल्कुल पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़े केस इमरान खान को रास्ते से हटाए जाने पर भी इम्प्लीमेंट होता है। हम शुक्रिया अदा करते हैं जस्टिस काजी फायज ईसा का कि जिनके मुंह से बिलाखिर सच निकल गया। बड़ी बोली देने वालों के लिए इंसाफ बेचा जा रहा है और इसकी हालिया बदतरीन मिसाल मौजूदा हुकूमत है, जो कि भारी मैंडेट के साथ ऐवान में पहुंची थी। उसे रास्ते से हटाने के लिए रात 12 बजे अदालतें लगाई गई, 100 मोटोज लिए गए और इंसाफ की धज्जियां बिखेरते हुए पाकिस्तान के अंदर अमरीकी मुदाखलत के जरिए हुकूमत गिराने की घिनौनी साजिश को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए साथ दिया गया। और जब पाकिस्तान के अंदर आईन और कानून की धज्जियां बिखेरते हुए सिंध हाउस में हॉर्स ट्रेडिंग हो रही थी और वहां पर 22 करोड़ में MNAs बिक रहे थे, तब तहरीक इंसाफ की जानिब से दरखास्त दी गई तो मुअज़्ज़िज़ अदालत ने कहा कि यह हमारे दायरे इख्तियार में नहीं आता और बड़ी बोली लगाने वालों को गुज़श्ता रोज मुअज़्ज़िज़ अदालत की जानिब से मशवरा दिया गया कि पैसे तो आपने ले लिए, अब ताहयात नाअहली से बचना चाहते हैं तो मुस्ताफी हो जाएं। यानी मुअज़्ज़िज़ अदालत की जानिब से ही उनको सेफ रास्ता भी बताने की कोशिश की गई, लेकिन तहरीक इंसाफ की जानिब से कहा गया कि इनके खिलाफ एक्शन लेते हुए ताहयात नाअहल करार दिया जाए, जिस पर अदालत की जानिब से कहा गया कि हम ये केस ईद के बाद सुनेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मामलात आपके सामने हैं कि किस तरह से जानिबदारी के फैसले वो कर रहे हैं। तो अब अल्फाज तो उन्होंने इस्तेमाल किसी और सेंस में किए, लेकिन उन्होंने पाकिस्तानी अवाम को दरपर्दा वो मैसेज दे दिया है कि पाकिस्तान के अंदर वाकई इंसाफ को बेचा जा रहा है और जो जितनी बड़ी बोली लगाता है इंसाफ उसकी गोद में डाल दिया जाता है। यही हुआ है शहबाज शरीफ के साथ। देखें, जिसके पीछे पूरी पाकिस्तानी कौम खड़ी है, वो इक्तदार से बाहर है और जिसके पास 80 सीटें हैं वो पाकिस्तान का वजीर आजम बन चुका है। इससे बड़ी और आईन और कानून की खिलाफ वर्जी क्या होगी। दूसरी जानिब जिस तरह से हमजा शहबाज को वजीर आला बनाने के लिए मुअज़्ज़िज़ अदलिया की जानिब से एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है, क्या कभी मजलूमों को इंसाफ देने के लिए भी अदालत ने इस तरह से 100 मोटोज लेकर 2-2 घंटे का टाइम दिया कि अब 2 घंटे बाद ये ना हुआ तो हम फैसला करेंगे, 2 घंटे बाद ये फैसला ना किया गया, 2 घंटे बाद अगर
حمزہ شہباز کا حلف نہ لیا گیا تو ہم یہ کر دیں گے۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ یوں لگ رہا ہے کہ یہ معزز عدالتیں نون لیگ کو ریپریزنٹ کر رہی ہیں اور انہی کے مفادات کے تحفظ کے لیے یہ ساری گیم رچائی جا رہی ہے۔ اب حقائق کھل کر سامنے آ چکے ہیں، آہستہ آہستہ سچ بھی منہ سے نکلنا شروع ہو گیا ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب عرصہ دراز سے جو قومی خزانے پر فارن ٹورز نہیں کر رہے تھے ان کی بھی چاندی ہو گئی ہے، کیونکہ کٹ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف نے 27 اپریل کو عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب جانا ہے، اور اس سلسلے میں انہوں نے اپنے اتحادی سربراہوں کو اپنے ہمراہ اپنے اخراجات پر سعودی عرب جانے کی دعوت دی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون سے اپنے اخراجات؟ یہ سب کے سب قومی خزانے سے پہلے ہی لوٹا جا چکا ہے۔ شہباز شریف نے جب سے وزیر اعظم پاکستان کا حلف اٹھایا اس کے بعد سے اب تک تقریباً $1.5 ارب پاکستان کے قومی خزانے سے اڑ چکا ہے۔ شہباز شریف کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اپنی اتحادی جماعتوں کے سربراہوں کو وہ اپنے ہمراہ اپنے اخراجات پر سعودی عرب لے جائیں گے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان افراد کو شہباز شریف کی طرف سے عمرے کے اخراجات ادا کیے جانے کے حوالے سے کوئی محتاجی ہے؟ تو اس کا جواب نفی میں ہے۔ دراصل وہ لوگ جو قومی خزانے پر مارے جانے والے ڈاکے میں سے کافی عرصے سے حصہ نہیں لے پا رہے تھے، اب انہوں نے بھی حصہ وصول کرنا شروع کر دیا ہے، جس میں ضمیر بیچنے والے صحافیوں کی بھی ایک بڑی تعداد شامل ہے۔ اب تحریک انصاف نے شہباز شریف کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان جانے کا فیصلہ اعلان کر دیا ہے، اور شاہ محمود قریشی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شہباز شریف کے خلاف سپریم کورٹ میں جائیں گے کہ ایسا مجرم جس پر فرد جرم عائد ہونی ہے وہ پاکستان کا وزیر اعظم کیسے بن سکتا ہے؟ جس پر کرپشن کے الزامات ہیں اور ان کی تحقیقات جاری ہیں، وہ پاکستان کا وزیر اعظم بننے کا اہل ہو ہی نہیں سکتا۔ دوسری جانب پاکستانی عوام کا بڑھتا ہوا دباؤ مقتدر حلقوں کو مجبور کر رہا ہے کہ وہ جلد از جلد الیکشن کی جانب بڑھیں، ورنہ حالات قابو سے باہر ہو جائیں گے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ ہم سپریم کورٹ میں وزیر اعظم سمیت ضمانت لینے والے وزراء کے خلاف پٹیشن دائر کرنے جا رہے ہیں، جب تک یہ کیس سے بری نہیں ہوتے یہ پاکستان کی نمائندگی نہ کریں۔ شاہ محمود قریشی نے مطالبہ کیا کہ نون لیگ کی قیادت کسی اور کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کرے۔ 13 جماعتوں کا اتحاد غیر فطری ہے، یہ بکھر جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ محسن داوڑ نے پارلیمنٹ میں تقریر کی، لیکن نون لیگ یا پیپلز پارٹی کے کسی رکن اسمبلی نے محسن داوڑ کو جواب نہیں دیا۔ خیال رہے کہ وفاقی کابینہ میں حلف اٹھانے والے وزراء اور مشیران مقدمات میں ملوث ہیں، اور وفاقی وزراء اور مشیران مختلف مقدمات میں ضمانت پر ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف منی لانڈرنگ کیس میں، احسن اقبال نارووال سپورٹس کمپلیکس کیس میں، اور وزیر توانائی شاہد خاقان عباسی LNG کیس میں عدالت سے ضمانت پر ہیں۔ اسی طرح وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل بھی LNG کیس میں، وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ انسداد منشیات کیس میں، وزیر آبی وسائل خورشید شاہ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں ضمانت پر ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف پر غیر قانونی اراضی کیس، مشیر امیر مقام پر غیر قانونی ٹھیکے اور آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کیس، وزیر ریلوے سعد رفیق پر آمدن سے زیادہ اثاثہ جات اور ہاؤسنگ کیس، اور وزیر صحت قادر پٹیل پر منی لانڈرنگ اور انسداد دہشت گردی کے مقدمات زیر سماعت ہیں۔ یوں اس امپورٹڈ حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ آنے والے کچھ عرصے میں ان کے لیے معاملات مزید کشیدہ ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ اب آپ دیکھیے گا کہ الیکشن یا پھر اس حکومت کے گرنے پر ہی یہ معاملات ختم ہوں گے۔ تو ناظرین کرام، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔